लुडियाँ पाओ, धमालें डालो, खुशियाँ मनाओ, जश्न मनाओ, और या मकबूल शैतान के तराने गाओ। उसको अपने स्टेज पे बुलाओ, उसके वारी सदके जाओ, उसको इस्लाम का मुजाहिद बताओ, उसको आशिक रसूल बताओ। क्या गम के उसको मरज़ई इमाम के पीछे सजदा रेज भी पाओ, मिर्ज़े की कब्र पे फातिहा अदा करने वाला भी पाओ। मगर ये तो देखो कि ओरिया ने इतना बड़ा कारनामा अंजाम दिया है कि आज तक किसी भी शख्स ने ऐसा अजीम कारनामा अंजाम दिया ही नहीं था। ओरिया का तारीखी कारनामा ये है कि अहले सुन्नत वल जमात की 1400 साल तारीख में ओरिया ने सुन्नी मशाइख, अकाबरीन, आइमा और मुफक्करीन में पहला पढ़ा लिखा आलम दीन ढूंढ ही निकाला। यानी चारों इमामों के अलावा अहमद रज़ा खान, ज़ियाउद्दीन मदनी, दीदार शाह, अमजद आज़मी, नईम मुरादाबादी, शाह तराबुल हक, मुफ्ती मुनीब और दीगर तमाम बरेलवी उल्मा अनपढ़ या इंतहाई कम तालीम याफ्ता थे। मगर शुक्र है कि सुन्नियों को पहला सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा आलम दीन मौलवी खादम हुसैन और या मकबूल जान ने ढूंढ निकाला, जो तमाम सुन्नी उल्मा से ज़्यादा पढ़ा लिखा है। यानी पहला पढ़ा लिखा 1400 साल की सुन्नी तारीख में जो है, जो सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा वो खादम हुसैन साहब है। यानी अगर खादम हुसैन ना होता तो कोई सुन्नी अहले सवाद होता ही ना। लिहाजा अब सुन्नी फ़ख्र से वहाबियों को कह सकते हैं कि बरेलवियों में भी एक पढ़ा लिखा मौलवी पैदा हो चुका है, और ये हैं जनाब खादम हुसैन साहब। ज़ाहिर है कि ओरिया ने सुन्नियत की इतनी बड़ी खिदमत की है कि सुन्नियों का सबसे पहला सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा मौलवी डिस्कवर कर दिया, वरना सुन्नियों में तो कोई पढ़ा लिखा पैदा ही नहीं हुआ था आज तक। तो फिर क्या कबाहत है कि मिर्ज़ा की कब्र पे फातिहा पढ़ने, मरज़ई इबादतगाह में चंदा देने वाले, मरज़ई इमाम के पीछे नमाज अदा करने वाले, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मुल्हिद कहने वाले, सहाबा को लुटेरा कहने वाले, मदूदी काफर को इस्लाम का सबसे बड़ा मुफक्कर और आलम दीन कहने वाले, ज़िया इमरान खान बाजवा के कादियानी होने की पुख्ता जानकारी रखने वाले, पर इसके बावजूद इन सब को मुसलमान कहने वाले ओरिया को क्यों ना अपने जलसों में बाइज्जत मदू किया जाए कि सुलह कुल्लियत इसको नहीं तो फिर किस बला को कहते हैं। ये लतीफ़ा नहीं तो क्या है कि एक शख्स ओरिया जिसने सहाबा को लुटेरा कहा, उसको इज्जत और एहतराम से अपने जलसों में मदू किया जाता है, और दूसरे गुस्ताखे सहाबा को गालियां दी जाएं, इसलिए कि उन गुस्ताखे सहाबा ने खादम हुसैन को बरेलवी तारीख का सबसे पहला और ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं कहा था। सुन्नी उल्मा की तौहीन है, आला हजरत की तौहीन है कि मौलवी खादम हुसैन जैसे जाहिल कम इल्म सुलह कुल्लियत के फ़रोग वाले को बरेलवी तारीख का सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा कहा जाए। अपने जलसों में आला हजरत की शान में नारे मत लगवाओ, मगर पहले उस औरिया का मुंह बंद करके दिखाओ जिसने तुमको तमाम सुन्नियों में सबसे पहला सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा कहकर सुन्नियों की दिल शिकनी की है। औरिया से तुम ये तो नहीं पूछोगे कि वो मिर्ज़े की कब्र पे क्यों गया, क्यों मरज़ई की इमामत में नमाज अदा की, मगर ये तो पूछ लो कि औरिया तुमको शर्म आनी चाहिए कि तुमने तमाम सुन्नियों को
کم پڑھا لکھا قرار دیا. ہاں تو آدم سیل ہو اس کے سوشل میڈیا گنڈو، اگر تم بریلوی ہو تو خادم حسین کو بولو کہ وہ اوریا کا رد کرے، اور اگر سنی آئی ڈی کے پیچھے کچھ اور ہو تو لگے رہو، مگر تمہاری دال گلنے والی نہیں. مسلک اعلی حضرت کی شکل مت بدلو، مشتری ہوشیار باش. ٹھیک. اور یہ سب ٹائم کم ہے. اب آتے ہیں خادم حسین رضوی صاحب گرفتار. دیکھیں خادم حسین رضوی صاحب کے بارے میں ایک بات تو یہ طے ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ خادم حسین رضوی بذات خود ایک ان میں افضل قاضی صاحب کا مسئلہ تھا، وہ ہم نے اس وقت کنڈیم کیا، بلکہ ہم نے کالم بھی لکھا خادم حسین جس بات کے اندر. دو سچویشنز ہوتی ہیں. ایک ہوتی ہے کہ خادم حسین رضوی صاحب گرفتار ہیں اور خادم حسین رضوی کے کار میں آپ نے ایکشن لیا. دو چیزیں ہیں کہ کورٹ آف لا ہے، آپ نے ان کو بند کیا ہوا ہے، کورٹ آف لا میں ان کو پوچھ کرنے کہ آپ نے کیوں بند کیا ہوا. دیکھیں ان کے جو مریدین ہیں وہ ہائی کورٹ میں نہیں جاتے، ورنہ آپ اس کے اوپر پروٹیکٹیو کسٹڈی کر سکتے. پروٹیکٹیو کسٹڈی کا قانون پتہ ہے کس کے لیے ہوتا ہے؟ جی پاگلوں کے لیے. ٹھیک. کہ یہ بندہ نقصان پہنچا سکتا ہے، ضمانتی تحویل میں لے لیا. ایک نارمل آدمی کے لیے نہیں ہوتا. بالکل ٹھیک. ٹھیک. خادم حسین رضوی بنیادی طور پر ایک بات یاد رکھیں کہ خادم حسین رضوی بریلوی جو تاریخ ہے اس کے اندر پہلا پڑھا لکھا عالم آیا ہے. میں لے لیا. ایک نارمل آدمی کے لیے نہیں ہوتا. بالکل ٹھیک. ٹھیک. خادم حسین رضوی بنیادی طور پر ایک بات یاد رکھیں کہ خادم حسین رضوی بریلوی جو تاریخ ہے اس کے اندر پہلا پڑھا لکھا عالم آیا ہے. میں لے لیا. ایک نارمل آدمی کے لیے نہیں ہوتا. بالکل ٹھیک. ٹھیک. خادم حسین رضوی بنیادی طور پر ایک بات یاد رکھیں کہ خادم حسین رضوی بریلوی جو تاریخ ہے اس کے اندر پہلا پڑھا لکھا عالم آیا ہے. میں لے لیا. ایک نارمل آدمی کے لیے نہیں ہوتا. بالکل ٹھیک. ٹھیک. خادم حسین رضوی بنیادی طور پر ایک بات یاد رکھیں کہ خادم حسین رضوی بریلوی جو تاریخ ہے اس کے اندر پہلا پڑھا لکھا عالم آیا ہے.